अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे, खुश होंगे, खुशबाश होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। आज मैं आपके लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी लेके आई हूँ। आई होप कि आपको अच्छी लगेगी। लेकिन उससे पहले एक चीज़ जो बहुत गमज़दा कर रही है वो ये कि रमज़ानुल मुबारक का महीना जो हमारे लिए बहुत बरकतों रहमतों वाला था वो अब हमें छोड़कर जा रहा है, और ये बहुत जल्दी हो रहा है। यानी अभी कल की बात है कि रमज़ान की आमद थी और आज देखें कि रमज़ानुल मुबारक ऑलमोस्ट जाने ही वाला है। आज जुम्मतुल विदा था, यानी कि रमज़ानुल मुबारक का आखिरी जुम्मा। चलो इसी के सदके अल्लाह पाक हमारी, आपकी, हम सब की मग़फ़िरत फ़रमाए और हमें नेकोकारों में करे, अपने पसंदीदा बंदों में करे। चलिए जी, हम अपने आज के टॉपिक का आगाज़ करते हैं, अपनी आज की स्टोरी का आगाज़ करते हैं। ये स्टोरी है एक लड़के की, जो एक मामूली सा लड़का, एक छोटी सी फॉर्मेसी और एक गलती जो किसी की माँ की जान ले सकती थी, मगर फिर एक ऐसा मौजज़ा हुआ कि पूरी ज़िंदगी बदल गई। ये सच्ची कहानी सिर्फ एक दवा की नहीं बल्कि यकीन, दुआ और कुदरत के करिश्मे की है। इस दिल थाम कर सुनना, क्योंकि आखिर में आपकी आंखें नम भी हो सकती हैं। किसी शहर में एक लड़का रहता था जिसका नाम इमरान था। शहर के बीचों बीच इसकी एक फार्मेसी थी। वो बड़ी ज़िम्मेदारी से इस दुकान को अकेला संभालता था। इसके पास हर तरह की मेडिसिन मौजूद होती थी। फार्मेसी में कौन सी मेडिसिन कहाँ रखी है, किस चीज़ की मेडिसिन है, इसे सब पता था। अपने अच्छे अखलाक और अच्छे काम की वजह से इसने ग्राहकों के दरमियान बहुत अच्छा एतमाद पैदा कर लिया था। इसलिए इसकी दुकान खूब चलती थी, लेकिन इसकी एक कमज़ोरी थी और वो कमज़ोरी इसकी दीन से दूरी थी। वो खुदा पर कोई ख़ास यकीन नहीं रखता था। इसके वालिद इसे समझाते रहते थे कि खुदा को मानो, इसकी इबादत करो, ये जो नेमतें इसने आपको दी हैं इसका शुक्र अदा करो, मुसीबत में इसी को पुकारा करो। लेकिन वालिद की बातों का इस पर कोई ख़ास असर नहीं होता था। अक्सर फारिग वक्त में इसके दोस्त इसे मिलने आ जाते थे और फार्मेसी पर बैठकर ही सब दोस्त आपस में ताश खेलने लगते थे। एक दिन शाम का वक्त था और इस वक्त ग्राहक भी बहुत कम थे, तो इसके दोस्त आ गए। जब ग्राहक चले गए और दुकान खाली हो गई तो दोस्तों ने कहा चलो अब ताश खेलते हैं। तब भी अचानक बारिश शुरू हो गई, मौसम ख़राब हो गया। तो दोस्तों ने कहा कि हम तो अब इधर ही हैं, कहीं जा भी नहीं सकते, इसलिए अब हम खूब ताश खेलेंगे, खूब मज़े करेंगे। अभी वो ताश खेल ही रहे थे कि एक बच्चा बारिश में भीगता हुआ दौड़ता हुआ दुकान में दाखिल हुआ। अंकल मुझे दवा चाहिए। अब इमरान जो ताश खेलने में बड़ा मसरूफ़ था, इसका दिल नहीं चाह रहा था कि वो ताश छोड़कर उठे और बच्चे को दवा दे। लेकिन दोस्तों ने कहा कि बच्चा बारिश में आया है, इसको ज़रूर कोई इमरजेंसी होगी, जाओ जाकर इसे दवाई दे दो। तो इमरान ने ना चाहते हुए भी उठा और लड़के से पूछा कि कौन सी दवा चाहिए। अभी वो दवाई देने ही लगा था कि लाइट चली गई। इमरान ने लड़के को दवाई पकड़ाई और दवाई लेकर बच्चा भागता हुआ चला गया। अब इसके दोस्त भी उठकर खड़े हो गए कि अंधेरे में अब क्या खेलेंगे, तो दोस्त भी आहिस्ता आहिस्ता जाने लगे। इमरान ने सोचा कि काम तो अब है कोई नहीं, बारिश हो रही है और लाइट भी चली गई है, अब इस अंधेरे में कौन आएगा, तो मैं भी दुकान बंद कर देता हूँ। अभी वो ये सोच ही रहा था कि बिजली आ गई। जब बिजली आई तो इसकी नज़र सामने मौजूद काउंटर पर रखी दवाइयों पर पड़ी, तो इसने परेशानी से अपना सर पकड़ लिया। अंधेरे में और जल्दबाजी में इसने बच्चे को जो दवाई की शीशी पकड़ाई थी वो तो चूहे मारने वाली दवाई थी। असल दवा जो देने के लिए इसने निकाली थी वो वहीं काउंटर पर ही पड़ी हुई थी। अब इमरान एकदम बहुत ज़्यादा परेशान हो गया। ये सोचकर भी इसकी जान निकल रही थी कि अगर बच्चे ने वो दवा माँ को खिला दी तो क्या होगा। वो बच्चा पता नहीं कहाँ से आया था, अब वो इसे कहाँ से ढूंढे, क्या करे, कहाँ जाए, इसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। बेख्तियार इसकी आंखों में आंसू आ गए।
وہ بے بس بیٹھا سوچ رہا تھا کہ اچانک اسے اپنے والد کی بات یاد آئی کہ ہمارا رب بڑا رحیم و کریم ہے. زندگی میں جب بھی کوئی پریشانی یا مشکل آ جائے، جب بھی کبھی تم بے بس ہو جاؤ تو اپنے رب کو یاد کرنا، وہ ضرور تمہاری فریاد سنے گا اور مدد کرے گا. عمران کو لگا کہ اب تو کوئی اور راستہ بھی نہیں ہے. اس نے کبھی نماز نہیں پڑھی تھی. اس نے دکان کے کونے میں پڑا ہوا جائے نماز بچھایا اور ہاتھ اٹھا کر خدا سے دعا کرنے لگا. اے خدا، اگر میری بات سن سکتا ہے تو کوئی معجزہ کر دے اور اس بچے کی ماں کو بچا لے. کوئی ایسا راستہ پیدا کر دے کہ وہ چوہے مار دوائی جو بچہ لے کر گیا ہے، وہ دوائی اس کی ماں نہ کھا سکے. اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور وہ فریاد کر رہا تھا. تب اچانک اسے دروازے کی طرف سے کسی کے پکارنے کی آواز سنائی دی. اس نے پلٹ کر دیکھا تو وہ بچہ کھڑا تھا. وہ رو رہا تھا. بے اختیار عمران کے منہ سے نکلا، خدا خیر کرے. وہ جائے نماز سے اٹھا اور تیزی سے بچے کی طرف بڑھا اور پوچھا کہ کیا بات ہے. بچے نے روتے ہوئے بتایا کہ بارش کی وجہ سے گلی میں پھسلن تھی اور میں پھسل کر گر گیا اور دوائی کی بوتل میرے ہاتھ سے گر کر ٹوٹ گئی. اب میرے پاس پیسے بھی نہیں ہیں. اب میں ماں کو دوائی کیسے دوں گا؟ یہ بات سن کر عمران کی سانس میں سانس آئی. اس نے کہا بیٹا فکر نہ کرو، میں تمہیں دوسری بوتل دے دیتا ہوں. یہ تم جا کر اپنی ماں کو دے دو. وہ پیسے کی تم بالکل فکر نہ کرنا، مجھے پیسے نہیں چاہیے. عمران نے بے اختیار آسمان کی طرف سر اٹھا کر دیکھا. اے خدا، تو بڑا رحیم ہے. تو نے اس مشکل میں میری مدد کی. اس ناشکر انسان کی بات بھی تو نے سن لی جو آج تک تجھے بھولا ہوا تھا، تیرا نافرمان تھا. اس لیے دوستو، ہر حال میں خدا پر بھروسہ رکھو. اس کی رحمت سے کبھی نا امید نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی ذات بڑی رحیم ہے، بڑی کریم ہے. ہم سم ٹائم بہت مایوس ہو جاتے ہیں، یعنی کہ حالات اتنے ٹف ہو جاتے ہیں ہمارے لیے کہ ہمیں راستے جو ہیں وہ بالکل بند نظر آنے لگتے ہیں کہ نہیں اب کچھ نہیں ہو سکتا. لیکن جو لوگ اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھتے ہیں، اس پر یقین رکھتے ہیں، جس کو کامل یقین ہم کہتے ہیں، تو وہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ معجزے کرتا ہے. ان کے لیے راستے بند نہیں ہوتے. وہ یقین رکھتے ہیں اس بات پر کہ اب کچھ نہ کچھ تو ہو ہی جائے گا. جب ہم اس بات کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ ہاں ایک پریشانی جو ہم پہ آن پڑی ہے وہ اپنے ساتھ حل بھی لے کے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے نا کہ جب کوئی پریشانی ہے تو ساتھ میں وہ اپنا حل بھی خود لے کر کے آتی ہے. لیکن ہم انسان ہیں نا، ہم اس بات کو نہیں سمجھتے. ہمیں اپنے آپ کو سمجھانے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنے آپ کو بتانے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر وقت ہمارے ساتھ موجود ہے. جو پیار ہم سے اللہ کی ذات کر سکتی ہے وہ کوئی دوسرا نہیں کر سکتا. ایون دے اپنا ہماری مائیں بھی ہم سے اتنی محبت نہیں کر سکتی جتنی محبت ہم سے ہمارا اللہ کرتا ہے. بس چیز اچھی بات کے ساتھ ہی ہم اپنی ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمیں اپریشیٹ کیجیے گا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.